सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। यूरोप में आप सब के इल्म में जो पाकिस्तानियों के हालात है, जो सियासी पनाह यहाँ पे लेते हैं, उनको जर्मनी है या दूसरे ममालिक है, कितनी मुश्किलात का सामना है। लेकिन आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताऊँगा कि ये सिर्फ़ यूरोप में मसाइल नहीं है। अब मलेशिया, सऊदी अरब, दुबई, ओमान, कोई भी जगह है, वहाँ पे हमारे जो पाकिस्तानी हैं, उनके लिए मुश्किलात में इज़ाफ़ा होता जा रहा है। अभी मेरा चंद दिन पहले की बात है, ज़्यादा देर नहीं गुज़री, मलेशिया से भी काफ़ी तादाद में जो पाकिस्तानी थे, उनको वहाँ से एयरपोर्ट से वापस भिजवाया गया। शायद 29 है, 30 है, कितने हैं। बहरहाल वहाँ ये नहीं कि उनके पास वीज़ा नहीं था। मलेशिया का जब भी आप ट्रैवल करते हैं, उससे पहले आपको वहाँ की एम्बेसी से वीज़ा हासिल करना पड़ता है और फिर आप सफ़र कर सकते। मगर एयरपोर्ट के पास इतनी पावर होती है, जो इमिग्रेशन वाले होते हैं एयरपोर्ट पे या किसी भी बॉर्डर पे होते हैं, कि वो आपका वीज़ा ख़त्म कर सकते हैं, कैंसल कर सकते हैं उसी वक़्त। और ये जो लोग वहाँ पे गए, ज़ाहिर है इन्होंने पैसे भी खर्च किए होंगे, टिकट भी ली, सब कुछ किया। और अक्सर ऐसे होते हैं बेचारे जो पकड़ के कर्जा लेके फिर इस तरह का ट्रैवल करते हैं। ये बात आज इसलिए मैंने आपको बताई कि अब आपके पास अगर किसी मुल्क का वीज़ा भी है, तो वहाँ पे आप ये ना समझें कि आप एयरपोर्ट पे जाएँ और आपको वेलकम कहा जाएगा। हमारे पासपोर्ट की हालत ये हो चुकी है कि उसमें कोई इत्मीनान ही नहीं करता। हमारे लोगों के ऊपर कोई इत्मीनान नहीं करता। हमारी 2 नंबरियाँ जो थी, जिसमें हम आके अपने दोस्तों में बैठ के बढ़-चढ़ कर ये बताते हैं कि मैंने ये काम किस तरह डाला और किस तरह अपना 2 नंबर तरीके के साथ अपना मकसद हासिल किया, उसके जो नताइज हैं अब निकल रहे हैं। अब तमाम ममालिक को पता चल चुका है कि पाकिस्तानी जो हैं, वो किस तरह दूसरे ममालिक में जाते हैं, इनकी जो बैंक स्टेटमेंट है या जो कुछ भी है, वो सारा कुछ असली होने के बावजूद भी एम्बेसी नहीं मानती। वो इंक्वायरी करती है, वो तहकीक करती है। इसी तरह जर्मनी है, यहाँ में लोगों को, पाकिस्तानियों को भी अब पकड़ा जा रहा है जिनके केस ख़त्म हो रहे हैं और उनको एक जगह इकट्ठा किया जाता है। अफ़गानिस्तान के लोग हैं, उनको भी इकट्ठा किया जाता है। फिर सऊदी अरब की अगर बात कर लें, वहाँ पे जेलों में पाकिस्तानी आपको मिलेंगे। मेरी ओमान बात हो रही थी, वो कहते इतनी भारी तादाद में यहाँ पे लोग आए हुए हैं कि रोज़गार का मिलना मुश्किल हो गया। लोगों ने इतनी कंपनियाँ बनाई हुई हैं और जो भी देखे कहीं भी नज़र पड़ती है, तो जहाँ एक रेस्टोरेंट की ज़रूरत है, वहाँ 5-5, 10-10 रेस्टोरेंट बने हुए हैं। जहाँ एक दुकान की ज़रूरत है, और पाकिस्तानी हमारे जो हैं, उनके लिए ये वैसे तो फ़ायदेमंद था। फिर जो पाकिस्तानी वहाँ पे जाते हैं दूसरे अरब ममालिक में, वो दूसरे जिनको खींचना होता है, उनसे भारी रकम लेते हैं और फिर उनको कहते हैं जनाब आप आ जाएँ, वहाँ पे जाके दुबई है, ये सऊदी अरब है, दूसरे ममालिक है, आए दिन आप देखते हैं कि पाकिस्तानियों को पकड़ के वापस भेजा जाता है। मलेशिया से ही भेजा जा रहा है, फिर और भी ममालिक हैं। असल जो चीज़ आपको आज मैं बता रहा हूँ वो ये है, जब आपके मुल्क की इज़्ज़त नहीं है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट क्यों लेती है पुलिस? अगर यहाँ पे यूरोप में जो लोग रहते हैं, उन्होंने मिनी कैब या टैक्सी चलानी हो, तो उसके लिए भी वो पुलिस रिपोर्ट मंगवाते हैं, चाहे जर्मनी है, चाहे वो इंग्लैंड है, चाहे हॉलैंड है या जो कोई मुल्क है, कि इस बंदे ने कोई जुर्म तो नहीं किया, किसी क्राइम में ये मुलव्वस तो नहीं है। लेकिन जब आपके मुल्क के हालात ये हों कि वहाँ पे जो हुक्मरान हो, उनके पास ही कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है कि वो कोई पाक साफ़ हैं या वो कोई ईमानदार लोग हैं, तो यही वजह है फिर अवाम की भी इज़्ज़त नहीं रहती और अवाम के साथ में जो हुक्मरानों ने नाजायज़ किया होता है या जो भी काम किए होते हैं, उसकी सज़ा फिर हमारी अवाम को भी मिलती है। आज आप देख लें पाकिस्तान में अफरा-तफरी हुई, हर तरफ पड़ी हुई है, कोई पे कोई मसाइल। आप ये अपनी पार्लियामेंट में चले जाएँ,
وہاں پہ ان کے اپنے مسئلے بڑے ہیں، وہی نہیں حل ہوتے وہاں کے، انہوں نے مسئلے کیا حل کرنے، ان کو کوئی فکر نہیں کہ پاکستانی کہاں سے کتنے واپس بھیج دیے گئے، ان کا کتنا گھر والوں کا نقصان ہوا ہے، کوئی زمین بیچ کے گیا، کوئی زیور بیچ کے گیا، کوئی کچھ بیچ کے گیا، ان کو کوئی دلچسپی نہیں آپ کے پارلیمنٹ کو یا آپ کے کسی اور کو، آپ کو یہ پرابلم ہوگی تو آپ خود ہی بھگتیں۔ جب تک ہمارے ملک کی عزت نہیں ہوگی، عوام کی عزت نہیں ہوگی، پاکستانی پاسپورٹ کی عزت نہیں ہوگی، آپ کی عزت نہیں ہوگی۔ یورپین جو ہیں یا جتنے بھی دوسرے ممالک ہیں، ان کے کیونکہ انہوں نے اپنی عوام کو عزت دی ہوئی، ہمارے حکمرانوں نے عوام کو عزت ہی نہیں دی ہوئی، ہمارے حکمرانوں نے عوام کو کیڑے مکوڑے سمجھا ہوا ہے، ان کے نزدیک ان کی کوئی اہمیت نہیں، کوئی ویلیو نہیں۔ جب آپ کے حکمران آپ کی عزت نہیں کرتے تو دوسرے ممالک کے لوگ کس طرح عزت کر سکتے؟ جب آپ کے حکمران آئے دن آپ کے اوپر ایسے جو ظلم آپ دیکھتے ہیں ٹی وی پہ، سوشل میڈیا دکھاتی، ٹی وی نے کیا دکھانا، کسی اور میڈیا نے کیا دکھانا، جو ظلم وہ آپ کی کرتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں یہ پاکستانی لوگوں تک ہی محدود رہتے ہیں؟ انٹرنیشنل لیول پہ لوگ دیکھتے ہیں، گورے بھی دیکھتے ہیں، ملیشیا کے بھی دیکھتے ہیں، تھائی لینڈ کے بھی دیکھتے ہیں، سب ممالک کے لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ کتنے سستے لوگ، کتنے چیپ۔ پچھلے دنوں وہ میں نے دکھایا تھا 5000 میں بچے بک رہے تھے۔ تو جب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کسی ملک جائیں اور آپ کو وہ ویلکم اس طرح کرے کہ جیسے کوئی بڑی عزت دار ملک سے آئے، تو یہ غلط فہمی اپنی دور کر دیں۔ ہاں، آپ کے پاس یورپین پاسپورٹ ہو، آپ کے پاس سنگاپور کا ہو، آپ کے پاس اسکینڈینیویا کا ہو، آپ کے پاس امریکن ہو، ہالینڈ کا ہو، آسٹریلیا کا ہو، پھر آپ کو جناب جو بھی وہاں پہ امیگریشن لے ہوں گے ان کا طریقہ کار اور ہوگا ڈیل کرنے کا، نہ کوئی وہ سوال پوچھیں گے، نہ کوئی وہ اتنی بات کریں گے۔ تو ملیشیا جیسا ملک، وہاں پاکستانی بڑی تعداد میں رہتے اور وہاں پہ روزگار بھی کئی لوگوں کے لگے ہوئے ہیں، لیکن ان ممالک کو بھی اب پتہ چل چکا ہے کہ یہ کوئی کارروائی ڈالتے ہیں اور پھر یہ واپس نہیں جاتے، یہاں آ کے کئی راستے اختیار کرتے ہیں، جن کو تو پاکستان میں مسائل ہیں وہ یو این او میں جا کے سیاسی بنا کی بھی اپلیکیشن دے سکتے ہیں، وہ کئی لمبے عرصے سے وہاں پہ بیٹھے ہوئے۔ تو اب جو لوگ بھی سفر کریں پہلے اچھی طرح انکوائری کریں، اپنے پیسے ایجنٹوں کے ہاتھ آ جاتے ہیں آپ لوگ، یہ کل ہی میں نے بتایا تھا کہ اصلی ویزا تھا بندے کے پاس، آذربائیجان آ رہا تھا، وہ ایئرپورٹ پہ 30,000 روپے دے کے گیا، وہ کہتے تھے ہم جانے نہیں دیں گے، اصلی ویزا۔ میں معذرت کے ساتھ 86 میں میرے پاس بھی ایسٹ جرمنی کا اصلی ویزا تھا، تو میں 1200 روپے دے کے آیا تھا 86 میں، اندازہ لگائیں۔ تو ہمارے ایئرپورٹوں پہ یہ جو پیسے چلتے ہیں اس کے بھی یہ نتائج ہیں کہ ہم جب یہ باتیں باہر آ کے کرتے ہیں تو تمام ممالک کے لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو 2 نمبری کر کے وہاں سے آتے ہیں، اصلی ویزے پہ بھی پیسے تھے جعلی۔ کل بھی پتہ نہیں کراچی شاید ایئرپورٹ پہ جعلی پاسپورٹ پہ ٹریول کرتے پکڑے 2 لوگ، پرسوں کی بات ہے، 2-3 دن پہلے میں نے شاید سنا ہے۔ تو ہر کام جعلی، 2 نمبر، اصلی بھی ہو پھر بھی ہم نے پیسے دے کے 2 نمبر طریقے کے ساتھ ہی باہر نکلنا ہے۔ کیسا زبردست ملک، ایسی بہانے آپ کو کہیں نہیں ملے، ایسے کام آپ کو کسی دنیا کے، افریقہ میں بھی ایسے کے ہی ہے، وہ بھی غریب غربت افلاس بھی ہے، مگر ہمارے کیونکہ ہندوستان نے آپ کو پتا ہے ساتھ ہے، ترقی کر لی، لیکن ہم وہیں کے وہی ہیں، ابھی بھی بھٹک رہے ہیں، ابھی بھی 2 نمبری میں کام ڈال رہے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بھی پروگرام ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔